वॉइस ऑफ अमेरिका से फेसबुक लाइव के साथ मैं हूं नीलोफर मुगल। हर साल दिसंबर का महीना एड्स से मुतालिक आगाही फैलाने के लिए मुख्तस किया जाता है। पाकिस्तान में HIV एड्स की क्या सूरत हाल है और इसकी रोकथाम के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं, इस बारे में आज हम बात करेंगे आगा खान यूनिवर्सिटी हस्पताल में मुतादी अमराज की माहिर डॉक्टर फातिमा मीर से और एसोसिएशन ऑफ पीपल लिविंग विद HIV के नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं असगर इलियास सती साहब इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। थैंक यू जी, हमें बुलाने का बहुत शुक्रिया। असगर इलियासती साहब से मैं शुरू करना चाहूँगी, चूँकि वो डायरेक्टली इस वक्त काम कर रहे हैं इस बारे में, तो थोड़ा सा जो हमारे इस वक्त देखने वाले हैं उनको थोड़ा सा डेटा के हवाले से आगाह कीजिएगा कि इस वक्त कितने केसेस हैं पाकिस्तान में HIV के, पॉजिटिव केसेस रजिस्टर्ड कितने हैं और गैर रजिस्टर्ड शुदा जो केसेस हैं उनके बारे में। जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो वेरी मच मौका देने का। और एक बड़ा वेल आई से कि टाइमली आपका ये प्रोग्राम है, क्योंकि वर्ल्ड डे अभी उसकी तकरीबात जो हैं वो जारी हैं। जहाँ तक डेटा का या आदाद शुमार का ताल्लुक है, तो इसमें 3 मुख्तलिफ जो है कैटेगरीज आती हैं इसके डेटा की। पहली चीज़ ये है कि एस्टिमेटेड नंबर, यानी अंदाज़न कितने लोग पूरे मुल्क में जो हैं इस बीमारी से मुतासर हैं। तो इसमें जो लेटेस्ट UN एड्स और नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम और दीगर जो हमारे तकनीकी इदारे हैं उनके आदाद शुमार के मुताबिक इस वक्त जो अंदाज़न या एस्टिमेटेड नंबर है वो तकरीबन 2 लाख से ज़ायद हो चुका है। अभी इन 2 लाख में से जो 30 जून 2021 का अपडेटेड डेटा है, अपडेटेड आदाद शुमार हैं, उसके मुताबिक 46,992 लोग उसमें रजिस्टर्ड हैं। पाकिस्तान के तूलो अर्ज में तकरीबन 48 ट्रीटमेंट सेंटर हैं HIV के, तो उनमें तकरीबन 46,992 लोग रजिस्टर्ड थे 30 जून 2021 तक। और इन रजिस्टर्ड लोगों में से 26,093 लोग जो हैं वो इस वक्त इस बीमारी के जो इलाज में इस्तेमाल होने वाली अद्वियात हैं, जिन्हें ARVs कहते हैं, वो ARVs जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। ये आदाद शुमार मैं क्लियर करता चलूँ कि 30 जून 2021 तक हैं, क्योंकि हर 6 महीने के बाद नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम अपने आदाद शुमार जो है उनको अपडेट करता है। तो अभी नेक्स्ट अपडेट जो होगा वो 30 या 31 दिसंबर 2021 तक होगा। बहुत शुक्रिया सती साहब। डॉक्टर साहिबा आपके पास आना चाहेंगे। आप इन्फेक्शियस डिजीज़ एक्सपर्ट हैं, फिजिशियन रही हैं और इस वक्त रिसर्चर भी हैं, HIV पे काम भी कर रही हैं। तो आपके पास जो मरीज़ आते हैं या आप क्या देख रही हैं इस वक्त कि कौन सा जो एज ग्रुप है HIV एड्स के जो मुतासरा लोग हैं वो कौन सा एज ग्रुप देखने में आता है ज़्यादा? ज्यादातर बच्चे 5 साल से कम उम्र के हैं जो कि दिख रहे हैं, और वो पकड़े इसलिए जाते हैं ज्यादा आसानी से क्योंकि 5 साल की उम्र से कम बच्चों को ज्यादातर इन्फेक्शंस, जिनको कॉमन चाइल्डहुड इन्फेक्शंस, वो इन्फेक्शंस जैसे नमोनिया, जैसे जिल्द की जरासीमी बीमारियां, जैसे डायरिया, जिसे दस्त कहते हैं, वो इन्हीं किस्म की इन्फेक्शंस के साथ बार बार आते हैं, लेकिन मोर देन यूजुअल, यानी कि जितना आप एक्सपेक्ट करते हैं कि एक अच्छी सही कुव्वत मुदाफ़ियत वाले बच्चे को इन्फेक्शंस होगी, उससे कहीं ज्यादा ये वो बच्चे हैं जो कि हर महीने बीमार होते हैं किसी ना किसी इन्फेक्शन से। फाइनली फिजिशियंस जब उनको देखते हैं तो उनको लगता है कि शायद कुव्वत मुदाफ़ियत की कमी है, और फिर वो टेस्टिंग के लिए उनको भेजते हैं। पाकिस्तान में जो ये 2019 का HIV की आउटब्रेक डिस्कवर हुई है लाड़काना के अंदर, जिसमें हमारा ये ख्याल है कि ये आउटब्रेक जैसे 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 वबा कहते हैं, ये उस तरह नहीं है। ये पुराने और नए बच्चे हैं जो कि ओवर टाइम 5 से 10 साल से आहिस्ता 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 न्यूली इन्फेक्ट होते गए हैं। वो 2-3 तरीकों से हुए हैं। जी हाँ, माँ से बच्चे को भी तबादला है इन्फेक्शन का, जिसको वर्टिकल ट्रांसमिशन कहते हैं, लेकिन हमारा ये ख्याल है कि ये अनसेफ इंजेक्शन यूज और साथ में अनसेफ ब्लड ट्रांसफ्यूजन की वजह से है। अनसेफ इंजेक्शन यूज पे अब हुकूमत ने काफ़ी काम किया है 2019 की आउटब्रेक के बाद से, और उसमें
लेजिस्लेशन भी हुई है जिसमें अब हम वन यूज़ ओनली इंजेक्शंस के लिए जो है लेजिस्लेशन हो रही है, सेफ बॉक्सेस और साथ में इंसिनरेटर्स जो हैं वो लाड़काना के एरिया के अंदर शुरू हुए हैं और प्रोमलगेट हुए हैं। तो कोशिश ये हो रही है कि जो मेन कॉजेज़ हम लोगों ने डिस्कवर किए थे आउटब्रेक इन्वेस्टिगेशन में 2019 में, उनके ऊपर अब काम किया जाए और थोड़ी सी जिसे कहते हैं कंट्रोल की तरफ हम लोग जाएं। बच्चे जो हमारे पास आ रहे हैं वो ज़्यादातर 5 साल से कम हैं। अब जो आउटब्रेक के अंदर बेइंतहा बीमार बच्चे हमें 2019 और 20 में मिले थे, अब वो स्टेबलाइज हुए हैं, ज़्यादातर उनमें दवाइयों पे शुरू हो चुके हुए हैं और हुकूमत ने जो नए 2 सेंटर्स, एक रतोदैरो में और एक लाड़काना में बच्चों के लिए जो शुरू किया था, वो बहुत अच्छी तरीके से फंक्शन कर रहा है। वहाँ का फंक्शनल स्टाफ जो है बेइंतहा अब ट्रेन हो गया है, कंफर्टेबल हो गया है बच्चों को देखने के अंदर। और अब जैसे पहले मुझे सिक बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा बुलाया जाता था, अब मैं काफ़ी कम बुलाई जाती हूँ। तो मुझे इस बात पे अब फ़ख्र भी है और आई फील हैप्पी कि हमने एम्पावर किया है नए फिजिशियंस को HIV हैंडल करने के लिए बच्चों में। थैंक यू डॉक्टर साहिबा। असगर इलियासती साहब, ये बताइए कि आपका जो इदारा है, मुख्तसरन हमारी जो देखने वाले हैं उनको बताइए कि वो किस तरह से काम करता है मरीजों के साथ। आप लोगों का काम क्या है इस वक्त? जी देखें, इसमें हमारा अदारा जो है वो मल्टीपल डायरेक्शंस के ऊपर काम कर रहा है। उसके मुख्तलिफ जो मैंडेट्स हैं, एरियाज ऑफ मैंडेट्स, उनमें काम कर रहा है, जिसमें हम जिस तरह डॉक्टर साहिबा ने कहा कि मुख्तलिफ जो अद्वियात हैं उनकी फराहमी के लिए ग्रास रूट लेवल के ऊपर ट्रीटमेंट सेंटर्स जो है उनको कायम करने के लिए हम लोग एडवोकेसी करते हैं, वकालतकारी करते हैं। फिर सेकंड एरिया जो है वो रिसर्च का है हमारा, HIV से मुतल्लिका जो रिसर्च है, ताकि एक एविडेंस जनरेट की जा सके पॉलिसी मेकर्स और डिसीजन मेकर्स के लिए, उसमें हम वो करते हैं। फिर इसके अलावा एक गवर्नमेंट और जो सिविल सोसाइटी या कम्युनिटीज़ हैं जो इस बीमारी से मुतासरा हैं, उनके दरमियान एक ब्रिज का, एक पुल का किरदार हमारा इदारा जो है वो करता है। इसके अलावा हमारी एक 24/7 जो है टोल फ्री हेल्पलाइन काम कर रही है, जिसमें कम्युनिटी के ही लोगों को हमने ट्रेन करके इस काम मकसद के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं। और शायद पाकिस्तान में HIV से मुतल्लिका 24 घंटे काम करने वाली ये वाहिद हेल्पलाइन है पूरे पाकिस्तान में। तो इसमें हम बेसिक इंफॉर्मेशन जो है वो देते हैं HIV के हवाले से भी अभी COVID-19 जो है उससे मुतल्लिका चीज़ें भी उसमें ऐड कर दी गई हैं। इसके अलावा जो दीगर को इन्फेक्शन हैं उनके बारे में बुनियादी मालूमात बेसिकली जो है वो हम देते हैं। उसके अलावा जहाँ पे ज़रूरत हो तो हमारे जो काउंसलर्स हैं वो लोगों को काउंसलिंग की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, प्लस नियरेस्ट जो आपका सर्विस डिलीवरी पॉइंट होता है उसके साथ लोगों को लिंक अप करते हैं फॉर टेस्ट एंड फॉर ट्रीटमेंट। फिर उसके अलावा हम लोग तकरीबन कोई 3 महीने में तकरीबन 4000 करीब लोगों को जो गुर्बत की लाइन से नीचे हैं और जो HIV से मुतासरा हैं उन्हें राशन मुहैया करते हैं, जो कि हम एक जो कुरियर कंपनी है उसके थ्रू उनके डोर स्टेप्स के ऊपर उन्हें देते हैं। तो ये हेल्पलाइन उस चीज़ को भी जो है वो कोऑर्डिनेट करती है। इसके अलावा अगेन जो लोग गुर्बत की लाइन से नीचे हैं उनके लिए हर HIV ट्रीटमेंट सेंटर के करीब हमने एक फार्मेसी के साथ लीगल एग्रीमेंट किया हुआ है, जो कि उन गरीब लोगों को ARVs जो HIV की मेडिसिन है उसके अलावा जो जनरल मेडिसिन है वो फ्री ऑफ कॉस्ट हम उनको प्रोवाइड करते हैं। और उसकी लिमिट तकरीबन 2000 रुपये पर पर्सन के हिसाब से हमें जो है वो ग्लोबल फंड की तरफ से मिली हुई है। इसके अलावा अगर पूरे जो HIV कम्युनिटी है या जो इससे एसोसिएटेड कलीदी आबादियां हैं, की पॉपुलेशंस हैं, उनके कोई ह्यूमन राइट्स के हवाले से, कोई जेंडर बेस्ड वायलेंस के हवाले से या इस तरह की कोई सर्विसेज के हिसाब से किसी किस्म की कोई कंप्लेंट्स हों या फीडबैक हो, तो वो भी हम लेके जो है वो उसको मुतल्लिका जो अदारे हैं हुकूमत के उन तक पहुंचाते हैं। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट वो ये है कि एक कम्युनिटी बेस्ड जो मॉनिटरिंग है, जो सर्विसेज HIV से मिल रही हैं उनकी हम मॉनिटरिंग भी करते हैं, ताकि ग्राउंड रियलिटीज़ जो हैं वो पॉलिसी मेकर्स तक या प्रोग्राम इम्प्लीमेंटर्स तक वापस फीडबैक की सूरत में पहुंच सकें। तो ये जनरली एरियाज हैं जिनके ऊपर हम जो है वो फोकस करते हैं। जी असगर साहब, आपने बहुत मालूमाती जो है इस वक्त बात आपने की है, और इस बारे में हम आपसे मज़ीद भी बात करेंगे कि किस तरह से आप लोगों से बात करते हैं, उनके क्या मसाइल होते हैं। तो डॉक्टर साहब, आपकी तरफ वापस आना चाहेंगे। अगर हम HIV की एड्स की बात करें, पाकिस्तान में ज़्यादातर क्या वजूहात देखने में आती हैं? आप स्पेसिफिकली बच्चों के साथ काम कर रही हैं, लेकिन ओवरऑल अगर हम अपने देखने वालों को थोड़ा सा इस बारे में आगाह कर सकें कि वजूहात क्या देखने में आती हैं।
पाकिस्तान में जो देखें, पाकिस्तान में अगर मैं बच्चों को बड़ों के साथ कंपेयर करूं तो एडल्ट्स यानी कि बड़ी उम्र के लोग जिनको एचआईवी है बेइंतहा ज्यादा नंबर में हैं, बच्चे उसकी 1/4 भी नहीं है। जो जो 2019 का बच्चों का आउटब्रेक था एचआईवी का, उसने थोड़ा सा हम सबको जगा दिया, क्योंकि हम हमेशा ये सोचते थे कि पाकिस्तान में ज्यादातर एचआईवी जो है वो माँ से बच्चे को होता है, इसलिए अगर माँ को दवाई देंगे तो बच्चे को नहीं होगा। और हमें ये पता था क्योंकि पाकिस्तान में ही, और हेप सी भी अनसेफ ब्लड की वजह से था, हमें पता था कि ब्लड एक कॉन्डुइट है, एक जरिया है एचआईवी स्प्रेड करने का। लेकिन अनसेफ इंजेक्शन यूज को कभी भी एचआईवी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचा नहीं गया था, क्योंकि कभी प्रूव नहीं हुआ था कि अनसेफ इंजेक्शन यूज हैं। बड़ों के अंदर जो ड्राइवर है आउटब्रेक का वो इंट्रावेनस ड्रग यूजर्स हैं। वो लोग जो कि जो ड्रग्स इस्तेमाल करते हैं और अपनी रग के अंदर उनको इंजेक्ट करते हैं, एडिक्टिव ड्रग्स, जिनको ड्रग एडिक्ट्स कहते हैं, जो कि मुंह से नहीं बल्कि रग से अपना इंजेक्शन लेते हैं और फिर नीडल्स शेयर करते हैं। और वो नीडल्स शेयर करने से अगर किसी को एचआईवी या हेप बी या हेप सी है तो वो दूसरे नीडल शेयरर को लगता है। क्योंकि मेडिकल वेस्ट की डिस्पोजल पूरे पाकिस्तान में इंतहाई वीक है। ये नीडल्स जब भी यूज होती हैं, ये एक कॉमन डंपस्टर में, ये एक कॉमन कचरे की जगह के ऊपर खुली पड़ी हुई होती हैं। बहुत सी तस्वीरें हम लोग देखते हैं जिसमें कूड़ा करकट जो है उसके अंदर नीडल्स भी पड़ी हुई हैं। कभी बच्चे उनको कुरेद रहे हैं जो कि कूड़ा जमा करते हैं, कभी जानवर उनमें फिर रहे होते हैं। और ये जो इंट्रावेनस ड्रग यूजर्स है वो जाकर वहां पर कुरेदते हैं नीडल्स के लिए। तो नीडल्स का वो जो गंदी कंटेमिनेटेड नीडल्स का यूज होना, शेयर होना, किसी ना किसी तरह से जनरल पॉपुलेशन में घुस जाना और जनरल पॉपुलेशन के लिए इस्तेमाल होना, इस तरह एक हाई रिस्क ग्रुप से वायरस जो है वो कंटामिनेटेड इंजेक्शन एपरेटस से स्प्रेड हो सकता है जनरल में। हमारे क्वैक्स जो हैं और हमारे हेल्थ केयर फैसिलिटीज जो हैं, वहां पर शायद क्रिमिनल इंटेंट से नहीं, लेकिन इसलिए क्योंकि हम लोगों ने लोगों को, अपनी मेडिकल केडर को ट्रेन नहीं किया इन्फेक्शन कंट्रोल की प्रैक्टिसेस को अच्छा रखने के लिए, इन नए इंजेक्शन इस्तेमाल करने के लिए। जो इन्फ्यूजन की ड्रिप है उससे जब हम 5 ml निकालते हैं और एक किसी के कैनुले के अंदर डालते हैं तो उसके लिए नीडल चेंज करनी है। ये सारी प्रैक्टिस हमारी सब ऑप्टिमल है। और ये ना सिर्फ मेडिकल ट्रेनिंग के अंदर अंडर ग्रेजुएट लेवल पे, ग्रेजुएट लेवल पे, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे, पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल्स में काफ़ी वीक है। ये चीज़ हम सब ने रिकग्नाइज की है और हम रियलाइज करते हैं कि ट्रेनिंग के अलावा हमें सामान भी मुहैया करना है ताकि लोग जो नीडल्स जितनी हम चेंज करवाना चाहते हैं वो कर सकें। और नीडल को जब फेंकें तो नीडल कैच करने वाला जो मेडिकल वेस्ट डिस्पोजल को कलेक्ट करने वाला बंदा है वो भी सेफ रहे, उसके भी हाथों में ग्लव्स हों, उसके भी हाथों में तरीका हो कि जब वो कूड़ा उठाए तो वो अपने आप को प्रिक ना करे। तो ये सारी एस्टैब्लिश्ड SOPs हैं। इम्प्लीमेंटेशन हम लोगों की पुअर है और अब वक्त के साथ हम बेहतर हो रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली हमने रिएक्ट किया है आफ्टर द डिजास्टर हैज हैपेंड। जी, थैंक यू। सती साहब, ये बताइए कि आपने हेल्पलाइन की बात की, थोड़ा सा इस बारे में हमारे जो देखने वाले हैं उनको आगाह कीजिए कि आपकी जो हेल्पलाइन है वो किस तरह से काम करती है, किस तरह के लोग आपको रीच आउट किस तरह वो करते हैं। माशरे में इससे मर्ज से जुड़े जो मनफी रवैये हैं वो कितने ज़्यादा सामने आते हैं देखने में, स्पेशली जब लोग कॉल्स करते हैं, वो किस तरह से अपने एहसासात का वो इजहार करते हैं, और किस सूबे से ज़्यादातर कॉल्स आती हैं, किन जगहों से आती हैं आपके पास? ओके, सो इसमें बेसिकली ये है कि हमने कम्युनिटी के अंदर से ही, यानी जो HIV से मुतासरा लोग हैं उन्हीं में से हम लोगों को सिलेक्ट करके ट्रेन करते हैं। उनकी बाकायदा जो हमारी पे रोल है उसके ऊपर वो मौजूद हैं और वो ये सर्विसेज देते हैं। और इसमें हमारी जो लैंग्वेज बैरियर्स भी हैं, चूँकि मुख्तलिफ सूबों में मुख्तलिफ ज़बानें बोली जाती हैं, तो उसके लिए जो बेसिक इंफॉर्मेशंस हैं वो रिकॉर्डेड हमारी हेल्पलाइन के अंदर मौजूद हैं 4 सूबों की लैंग्वेजेस में। और नेशनल लैंग्वेज में हमारे जो पीयर काउंसलर्स हैं दे आर अवेलेबल, वो मौजूद हैं जो सर्विसेज देते हैं।
باقی ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اس ہیلپ لائن کے اندر جو ہمارے 4 پیئر کونسلرز ہیں ان کا چاروں صوبوں سے تعلق ہو تاکہ اس لینگویج بیریئر کو مزید بہتر طریقے سے کور کیا جا سکے. لیکن نارملی 3 تک جو ہے وہ ہم لے لیتے ہیں. مثلا سندھ سے ہمارے پاس موجود ہوتا ہے، پنجاب سے موجود ہوتا ہے، کے پی سے، لیکن بلوچستان سے ہمیں ابھی تک کوئی، ٹو بی ویری آنیسٹ، ہمیں ابھی تک کوئی ایسا وہ آدمی نہیں مل سکا. سو ایک جب حالانکہ کمیونٹی کا بلوچستان میں آدمی کیسز تو بھی سب سے زیادہ رپورٹ ہوئے ہیں. جی جی، تو اس میں جو آپ نے کہا کہ کیسے بات کرتے ہیں، تو وہ ایک جو ہے ٹوٹلی ایک رازداری سے ہم کام لیتے ہیں. کسی کی کوئی پرسنل انفارمیشن ہم نہیں پوچھتے. پہلی یہ امپورٹنٹ چیز ہے، یہ ہمارا تھم رول ہے. اور سیکنڈ اس میں یہ ہے کہ ہم کہیں بھی کسی کا یہ اس کو یقین دہانی کرتے ہیں کہ آپ کی رازداری مکمل طور پہ رکھی جائے گی، کوئی پرسنل انفارمیشن ہم ان سے نہیں شیئر کرتے. اور دوسرا یہ ہے کہ چونکہ ہمیں جو کمیونٹی کے ہمارے لوگ ہیں ان کو پتہ ہے کہ کمیونٹی سے کیسے بات کرنی ہے، تو وہ ود ان میں کہوں گا کہ سیکنڈز جو ہے وہ بڑے ایٹ ایز ہو جاتے ہیں بات چیت کرنے کے لیے. تو یہ ہو گیا. اسی لیے بیسک مقصد جو کمیونٹی کے لوگوں کو رکھنے کا ہے وہ یہی ہے. کیونکہ اگر لیٹ سے میں کمیونٹی میں سے ہوں تو مجھے پتہ ہے کہ لوگوں کے کیا مسائل ہیں. سو ان کی جو ایک دکھتی ہوئی رگ ہے اس کے اوپر میں ڈائریکٹ ہاتھ رکھوں گا تو وہ خود بخود جو ہے وہ ایٹ ایز ہو کے بات کرنا شروع کریں گے. سیکنڈ چیز جو آپ نے پوچھی کہ کیا مسائل ان کے سامنے آتے ہیں، تو ہمیں دیکھیں جو ود ان ایچ آئی وی ٹریٹمنٹ سینٹرز جو ہے اس میں سٹگما اور ڈسکریمنیشن بہت زیادہ لو لیول پہ ہے، بہت کم ہو گیا ہے. کیونکہ جس طرح ڈاکٹر صاحبہ نے بھی بات کی کہ ایچ آئی وی فزیشین جو ہیں دے آر ویل ٹرینڈ، اور وہ ایک اس کی جو سینسٹیوٹی ہے بیماری کی اس کو وہ اچھے طریقے سے سمجھ چکے ہیں. لیکن ہمیں سٹگما اور ڈسکریمنیشن کا زیادہ جو سامنا کرنا پڑتا ہے وہ اس وقت ہے جب ہم اے آر ٹی سینٹر سے باہر نکل کر کسی دوسرے جو ہسپتال کا ڈپارٹمنٹ ہے اس سے ہمیں سروسز کی ضرورت ہو. وہاں پہ ریئلی آپ کو بہت زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اس طرح کی بے شمار جو کمپلینٹس ہیں وہ ہمارے پاس آتی ہیں. پھر اسی طرح ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ کمپلینٹس ہیں کہ جی ایچ آئی وی پازیٹیو اسٹیٹس ہونے کی وجہ سے لوگوں کو نوکری سے نکال، ان کو جاب لیس کیا جا رہا ہے. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ پہلو تقریباً پچھلے 1-1.5 سال سے جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے. اور اس کی بنیادی وجہ بیسیکلی یہ ہے کہ ہم لیک کر رہے ہیں نیشنل لیول کے اوپر. اس طرح کی کوئی پالیسی موجود نہیں ہے جو کہ ان کے ہیومن رائٹس کو جو ہے وہ پروٹیکٹ کر سکے کہ اگر ایک ایچ آئی وی اسٹیٹس ہے تو اس بندے کو آپ جو ہے وہ جاب سے فارغ نہیں کر سکتے. تو اس طرح کی پالیسی جو ہے وہ موجود نہیں ہے. اور پھر انہی رویوں کی وجہ سے ہمیں جو ایک اور پرابلم بڑا سامنے تیزی کے ساتھ سامنے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ لوگ ٹریٹمنٹ کے اوپر جو ہے وہ ایڈیرنٹ نہیں رہتے. ڈاکٹر صاحبہ میرے ساتھ اتفاق کریں گی اس چیز کا کہ اگر آپ ٹریٹمنٹ کو کنٹینیو کرتے ہیں پھر ڈسکنٹینیو کرتے ہیں پھر کنٹینیو کرتے ہیں، اگر ایک ریگولیرٹی اور پراپر ایڈیرنس نہیں ہے تو وہ پھر آپ کے اندر اس دوائی کے خلاف جو ہے وہ ریزسٹنس پیدا ہو جاتی ہے، مزاحمت پیدا ہو جاتی ہے. تو جس کی جی وجہ سے ڈاکٹر آپ کو ایک لائن دوسری لائن. جی ہم ٹائم ہم جی چاہ رہے ہیں کہ ہمارے سوال بہت زیادہ ہیں، لوگ بھی ہم سے کوشچن کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ پاکستان میں ایچ آئی وی کے جو بیشتر افراد ہیں وہ یہ نہیں جانتے کہ ان کو مرض جو ہے یہ والا مرض لاحق ہے. تو ابتدائی علامات کیا ہوتی ہیں اگر مختصراً جو آپ بتا سکیں، ان کو کب ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے؟ کوئی بھی بندہ جس کو لگے کہ اس کو جراثیمی بیماریاں یا بخار والی بیماریاں حد سے زیادہ ہو رہی ہیں، سال میں 1 دفعہ سے زیادہ کا نمونیا، سال میں 1 دفعہ سے زیادہ کا گردن توڑ بخار، کوئی بھی سادی انفیکشن جیسے دست، جیسے نمونیا، جیسے سانس کی تکلیف، دمہ، کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کو آئی سی یو تک لے جائے یا آپ کو ایک ہائی ڈیپینڈنسی یونٹ کسی بھی ہسپتال میں لے جائے، آپ 3 سے 5 دن یا 1 ہفتے کے اندر ٹھیک نہ ہو، آپ 2 ہفتوں میں، 3 ہفتوں میں، 4 ہفتوں میں ٹھیک ہوں. اس کا مطلب ہے کوئی بھی بیماری جو نوعیت میں ایکسٹرا آرڈینریلی انیوژولی سیویئر ہو، یا وہ سادہ جراثیم ہو لیکن بے انتہا بری بیماری کرے، یا وہ ایک غیر معمولی جراثیم ہو جو کہ آپ نے کبھی سنا نہیں اور آپ کے ڈاکٹر نے کبھی نہیں سنا. یہ ساری چیزیں جو آپ کو بتاتی ہیں کہ یہ ایک انیوژول سچویشن ہے اور شاید یہ بندہ اس کی امیونٹی اچھی نہیں ہے. امیونٹیز کا کم ہونے کا ریزن صرف ایچ آئی وی نہیں ہے. کچھ بچے موروثی بیماریوں کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں اور ان کو انہیریٹڈ امیون ڈیفیشنسیز ہوتی ہیں. تو بچوں کے اندر ہم امیون ڈیفیشنسی ذرا زیادہ سسپیکٹ کرتے ہیں کیونکہ یہ وہ عمر ہوتی ہے جس میں انہیریٹیبل ڈس آرڈرز جو ہیں وہ کھل کے آتے ہیں. لیکن بڑوں کے اندر بے انتہا بری ٹی بی، عجیب قسم کے جراثیم کی وجہ سے گردن توڑ بخار ہونا،
یہ پھیلی ہوئی انفیکشن جو کہ ایک سسٹم نہیں, صرف لنگز نہیں, وہ پیٹ تک پہنچ جائے, وہ گردوں تک پہنچ جائے, جس کہتے ہیں ملٹی آرگن انوالومنٹ. تو ہمارے پاس یہ کچھ النسز ہوتی ہیں جو کہ ایچ آئی وی کی سینٹینل, یعنی کہ وہ آپ کو بتاتی ہیں کہ شاید ایچ آئی وی ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی کوئی بھی ڈاکٹر جس کو ایچ آئی وی نہیں بھی آتا, اگر وہ ایک ان یوزلی سیویئر النس دیکھے یا ریپیٹڈ انفیکشنز دیکھے بار بار, ٹیسٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ حکومت اب 4 صوبوں کے اندر, 5 صوبوں کے اندر فری ٹیسٹنگ پرووائڈ کرتی ہے. اور جنرلی جو بھی پبلک سیکٹر ہاسپٹلز ہیں وہاں پر فری ٹیسٹنگ پاسبل ہے. اور جیسے ڈاکٹر ستی کہہ رہے ہیں, آپ کو ڈسکریمنیشن جو ہے انشاءاللہ ایچ آئی وی کے سینٹرز پہ ہرگز نہیں ملے گی. اور اب ہوپ فلی ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جنرل فزیشین, جنرل پیڈیٹریشین, جی پی, ایون کویکس, ان کو پتا ہو کہ انہوں نے ریفر کہاں کرنا ہے. یہ حق ہے لوگوں کا کہ وہ کہیں کہ بھائی میرے خاندان میں ایک بندہ پازیٹیو ہے, میں بھی اپنا ٹیسٹ کروا لیتا ہوں. جو بھی پازیٹیو ہے اگر وہ ایڈلٹ ہے تو اس کی بیوی یا اس کا خاوند یا اس کے بچوں کا ٹیسٹ ہونا چاہیے. جو بھی پازیٹیو بچہ ہے کسی بھی گھر میں, اس کے بہن بھائیوں کا اور اس کے ماں باپ کا ٹیسٹ ہونا چاہیے. تو ٹیسٹ سے نہ ڈریں, کیونکہ لکیلی فار اس پاکستان کے اندر فری ٹریٹمنٹ اویلیبل ہے, اور اس سے فائدہ اٹھائیں اور فری ٹیسٹنگ سے اور فری ٹریٹمنٹ کو اویل کریں. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ, جو پازیٹیو نہیں ہیں آپ بھی رسک پہ ہیں, کیونکہ اگر آپ بار بار جا کر ڈاکٹروں سے انجیکشن مانگتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں نہیں میں نے اورل دوائی نہیں کھانی, میں نے 5 دن یا 7 دن یا 10 دن کی اینٹی بایوٹک کا کورس اورل نہیں کرنا, مجھے آپ ایک انجیکشن لگائیں, ایک جادو کا انجیکشن جس سے میری انفیکشن ٹھیک ہو جائے گی. تو یہ ایک جیسے کہتے ہیں یہ ایک بہت ہی آپٹمسٹک آپ کی ہوپ ہے. کوئی بھی دوائی ایک انجیکشن سے ٹھیک نہیں ہوتی, لیکن اسے ایک انجیکشن سے اگر وہ غلط طریقے سے لگائے آپ کو ایچ آئی وی یا ہیپاٹائٹس بی یا ہیپاٹائٹس سی لگ سکتی ہے. اس لیے اور آپ نے کیئرفل ہونا ہے کہ آپ آگاہی کے حوالے سے تھوڑا سا بات کرنا چاہیں گے کہ کیا لوگوں کو احتیاطی تدابیر کیا اختیار کرنی چاہیے؟ جیسا کہ لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ ایچ آئی وی ہے, ہاتھ بھی نہیں ملانا, ساتھ بیٹھنا بھی نہیں ہے. تو اس بارے میں اگر مختصراً ہمیں بتا سکیں تاکہ جو جی دیکھنے والے ہیں ان کو صحیح اندازہ ہو. اچھا جی, سو جو امپورٹنٹ چیز ہے جی وہ یہ ہے کہ ایچ آئی وی کانٹیکٹ انفیکشن نہیں ہے. کانٹیکٹ انفیکشن کا مطلب ہے جیسے چکن پاکس اور میزلز, کیا آپ مسافہ کریں, آپ ساتھ بیٹھیں تو آپ کو ایک سے دوسرے کو لگ جائے. یہ کانٹیکٹ انفیکشن ہے ہی نہیں. یہ خون کے ذریعے یا سیکشل کانٹیکٹ کے تھرو یا ماں سے بچے کو ہوتی ہے ٹرانسمٹ. اس کا یہ مطلب ہے ایک برتن میں کھانے سے, ایک کمرے میں بیٹھنے سے, گود میں بچے کو بٹھانے سے, اکٹھے ایک بستر میں سونے سے, وداؤٹ سیکشل کانٹیکٹ بالکل بھی نہیں ہو سکتا. ہمارے پاس ایسے بھی بچے آتے ہیں کہ بھئی جب نیا ایچ آئی وی کا آؤٹ بریک ہوا تھا لاڑکانہ میں, کہ بچے پلے گراؤنڈ میں کھیل رہے ہیں اور جو بچہ پازیٹیو تھا اس نے دوسرے بچے کو بائٹ کیا لڑتے لڑتے, اور ماں باپ بالکل ہسٹیریکل. یہ اس طریقے سے نہیں پھیلتا. اس لیے آپ لوگ پلیز یہ مت سوچیں, اگر یہ ہوتا تو ہم خود کیئرفل ہوتے. نہ یہ کانٹیکٹ سے ہوتا ہے, نہ یہ اکٹھے بیٹھنے سے یا یوٹینسلز شیئر کرنے سے ہوتا ہے. یہ ایک کانٹیکٹ آئسولیشن والی بیماری ہے ہی نہیں. یہ صرف اسٹینڈرڈ پریکاشن والی, یعنی کہ آپ کیئر کریں. بس جب آپ نے انجیکشن لگانا ہے ایسے بندے کو تو آپ کیئرفلی کریں تاکہ آپ کو اس انجیکشن کی پرک نہ لگے. اور بلڈ اگر آپ نے لینا ہے کسی سے یا دینا ہے کسی کو تو اسکرین کریں. تو یہ وہ کیئر ہے جو کہ آپ نے کرنی ہے. اور ایچ آئی وی از کمپلیٹلی اوائڈیبل اینڈ پریونٹیبل. جی, تو اگر ہم علاج کے حوالے سے بات کرنا چاہیں تو یہ بتائیے پاکستان میں اس وقت جو علاج کی سہولتیں دستیاب ہیں کیا وہ ایڈوانس ہیں؟ مزید کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے؟ کٹنگ ایج نہیں ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ پاکستان کو جو ان کی دوائیاں ملتی ہیں, جو اینٹی ریٹرووائرل تھراپی ملتی ہے, ایچ آئی وی جی سارٹ آف ٹی بی کی انفیکشن کی طرح ایک دوائی کافی نہیں ہوتی. آپ کو ایک کمبینیشن آف ڈرگز استعمال کرنی پڑتی ہیں جو جنرلی 3 ہوتی ہیں اور بہت برے سچویشنز میں 4 ہوتی ہیں, لیکن 3 دوائیوں کی ایک کمبینیشن ہوتی ہے. بچوں کو کلاسکلی ہر دوائی کھانے میں تکلیف اس لیے ہوتی ہے کیونکہ بچوں کی مقدار جو افیکٹڈ ہے وہ کم ہے پاکستان میں. اس لیے ان کے لیے دوائی منگوانے کا مطلب ہے آپ ایک خاص طور کی دوائی منگوائیں گے جو صرف ایک سرٹن ایج میں استعمال ہو سکتی ہے, اور بچے بڑے ہو جاتے ہیں مطلب ماشاء اللہ ود ایج, ٹھیک ہے. بڑوں کی دوائی ذرا زیادہ آسان ہے کیونکہ ایک کمبینیشن پل ہوتی ہے, ایک ہی پل میں تینوں دوائیاں جمع ہوتی ہیں.
بچوں کی دوائیاں کیونکہ آپ ملی گرام پر کے جی ان کے وزن کے حساب سے کرتے ہیں تو ان کی ڈوز بدلتی رہتی ہے ٹائم کے اوور ٹائم. سو ایچ آئی وی کی دوائیاں پاکستان میں اویلیبل ہیں. ایک زمانے تک جی ایف اے ٹی ایم جو کہ گلوبل فنڈ ایڈز ٹی بی اینڈ ملیریا والا تھا وہ پاکستان کی حکومت کی ہیلپ کرتا تھا اور سبسیڈائز کر کے دیتا تھا. اب میرا خیال ہے یو این ڈی پی ہے جو کہ ہمیں ڈرگز پرووائڈ کرتے ہیں. ڈرگز اچھی کنڈیشن میں ہیں, دے آر ویل کیپٹ. ان کی ایک سرٹن ان کی ایک ایس او پی ہوتی ہے ان کو رکھنے کی ہر سینٹر کے اندر. ایک ایس او پی ہے کہ اگر ایکسپائر ہو گئی ہیں, استعمال نہیں ہوئی تو کیسے ریٹرن کرنی ہے اور طریقے سے رکھی جاتی ہیں. وقت کے ساتھ ہمیں یہ بھی سمجھ آ گئی ہے کہ جیسے فار ایگزامپل لاڑکانہ جیسے شہر جہاں پر سرپ سسپینشن بچوں کی جو ہے جو ایک دفعہ بنا لی تو فریج میں رکھنی ہے, اس کی فارمولیشنز بدل کے کیسے رکھنی ہے تاکہ گرمی کے اندر دوائی خراب نہ ہو, یا جن لوگوں کے گھروں میں فریج نہیں ہے وہ دوائی کیسے رکھیں. سو ہم لوگ جی دوائیوں کے ساتھ بہتر ہو رہے ہیں, لیکن بائی آل مینس جو ریسرچ دنیا میں چلتی جا رہی ہے اور جو چیزیں نئی نئی دریافت ہو رہی ہیں ان کو ٹرکل ڈاؤن کر کے پاکستان تک پہنچنے میں ڈیفینیٹلی 10 سال تک لگ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ہمارے پاس جو دوائیاں ابھی ہیں وہ بہت اچھی دوائیاں ہیں, وہ اثر دکھا رہی ہیں اور ہمیں ایسے پتہ چل رہا ہے کہ بچے اور بڑے وزن میں صحت میں بہتر ہو رہے ہیں اور ان کا وائرل لوڈ کا مطلب ہے ایچ آئی وی کی مقدار ان کے خون میں انڈیٹیکٹڈ یا زیرو تک ہمیں دکھ رہی ہے. تو اس کا یہ مطلب بہت ہے کہ نہ شکریہ. صرف ٹیسٹ سے کلینکلی بھی لوگ بہتر ہو رہے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. آخری سوال میں کرنا چاہوں گی, ہمارے پاس صرف 1 منٹ ہے. ذکر الیاس صاحب آپ سے کہ لوگ آپ کو کیسے رابطہ کر سکتے ہیں, آپ کا جو ادارہ ہے تھوڑا سا اس بارے میں اپنی ہیلپ لائن کے بارے میں بتائیے اگر لوگ رابطہ کرنا چاہیں آپ سے کاؤنسلنگ کے حوالے سے, آگاہی کے حوالے سے. جی, اس میں کائنڈلی نمبر نوٹ کر لیں 0800 2209 0800 222 یہ اس نمبر پہ اگر آپ پی ٹی سی ایل کے نمبر سے کال کریں گے تو یہ آپ کو فری آف کاسٹ پڑے گی, اور اگر آپ اپنے موبائل سے کریں گے تو وہ فری آف کاسٹ نہیں ہوگی. سو اس کا حل ہم نے یہ نکالا ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنے موبائل نمبر سے ہمیں مس کال کرے تو ہم اس کو کال بیک کرتے ہیں. سو آپ پی ٹی سی ایل نمبر سے بھی کال کر سکتے ہیں, اور اپنے نمبر سے موبائل نمبر سے آپ جسٹ ہمیں مس کال کر دیں, ہمارا آپریٹر آپ کو کال بیک کرے گا. بہت شکریہ ستی صاحب وائس آف امریکہ کو ٹائم دینے کا. ڈاکٹر فاطمہ میر آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے معلومات ہم جتنے بھی دیکھنے والے ہیں ان تک پہنچائی, اور آپ سب کا بھی شکریہ جنہوں نے ہمیں فیس بک پر جوائن کیا. آپ کسی بھی قسم کی خبریں, رپورٹس اور تازہ ترین معلومات کے لیے آ سکتے ہیں facebook.com/VOA اردو. اس کے علاوہ ٹویٹر اور انسٹاگرام پر ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa. نیلوفر مغل کو اجازت دیجیے.